आया था शाहरुख भाई कि अपने घर के आगे फूल लगाओ, एक बंदे ने कमेंट। मैं अपने घर के आगे नहीं। सलाम वालेकुम। तो आ गए आप लोग भी आ गए। और ये आशिर और ये आरफिन मेरे साथ जा रहे नमाज़ पढ़ने के लिए, क्योंकि इन्होंने बोला था मुदस्सिर भाई कल रात में इन्होंने बोला था कि अगर जाओ तो हमें लेके ही जाना। इन्होंने बोला था हमें लेके जाना, ये लोग मेरे को लेके जाना। अरे वाह, ये अली हसन आ गया। अली हसन अपने दोस्त को लेके आया। अली हसन कौन है तुम्हारा? कज़न है तुम्हारा? मुझे लगा दोस्त है। और गाइस ये अली हसन ने बोला कि तुम लोग पैदल आते तो मैं तो जाऊंगा साइकिल पे अपने कज़न के साथ। अली हसन जो है साइकिल पे जा रहा है। इंसान मानो मरना, तेरे को डर नहीं लगता? अबे जल्दी चलो, 5 मिनट है। अली हसन गाइस भागते हुए आ रहा है क्योंकि साइकिल वाले ने उसको छोड़ दिया था। घर जा रहे हो? जाओ भाई जाओ, अपनी हालत सही करो। तुम्हारी हालत देखो क्या हो रही है। चुप कर बे कुत्ते। ये क्या लेके जा रहे हो? अबे भाई आशिर क्या काम कर रहे हो? ये कुटिया ने नए बच्चे दिए। इतना सुकून। तुम लोग नहाएगा वो बहुत देर पहले नहाए थे। मैं तो अभी अभी नहा के आया, तुम लोगों ने हफ्ते से नहाए नहीं हो। चुप रहना भाई। क्या निकल गया? घूम रहा। अच्छा अच्छा, तुम्हारा फोड़ा निकल गया। फोड़ा सल लग गया। जल्दी चलो जल्दी। आशिर, आरफीन, अली हसन और मैं नमाज पढ़ने के लिए जा रहे जुम्मे की। तो गाइस हमने नमाज तो पढ़ ली है। और ये आशिर और आरफीन जो है केले खा रहे, और इनको केले मैंने दिए क्योंकि मैंने पूरे 50 रुपए के लिए। I don't believe this! जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी। अबे ऐसे नहीं फेंको, कोई फिसल जाएगा। गाइस मैं नमाज पढ़ कर आया था, ये सर मिल गया। नाम क्या है आपका? सैयद था। अच्छा हाँ। और आपका? हमारे चचा कार माशाल्लाह थे। अब्दुल था। आप लोग वहाँ पे खड़े हुए थे जब मैंने देखा था। ये क्या प्रॉब्लम है? हाँ, वहाँ खड़े थे, अभी तो ड्यूटी है। भाई तुम लोग आ जाओ अभी। नो। ये क्या? ये केले खाते ही बंदरों वाली हरकत शुरू कर दी आप लोगों ने। ये क्या, कहाँ पे फेंकोगे इसको? अच्छा खा लो। आरफीन भाई और आशिर भाई तुम लोग सिक्के से क्यों खेल लेते जब बयान कर देते वो? किसका? ये आशिर का स्कूल है भाई। कौन सी क्लास में हो आप? 4 क्लास में हो। और आरफीन भाई आप 1 क्लास में हो। अली हसन तो गाइस वहाँ पे मस्जिद में बिरयानी खा रहा है। बिरयानी दी आज आरफीन और आशिर ने, और मैंने तो खाई नहीं, लेकिन अली हसन खाने के लिए बैठ गया। हाँ अली हसन ऐसी है गाइस। अली हसन को जहाँ जगह मिलती है वहाँ बैठ जाता है खाना शुरू। भूखा ही रहता है। आशिर ये क्या कर रहे हो ग्राउंड के अंदर? पत्थर मार रहे हो, वो भी हवा में। अबे ऐसे लग जाएगी किसी। और ये आशिर भाई, आरफीन भाई हमारे साथ पहली दफ़ा जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के लिए आया था। ये आप लोग आशिर की हरकतें देख सकते हैं। अजीब जानवर है। अबे भाई ऐसे नहीं, लत को लग जाएगी। ओए पागल है। अबे भाई रोड पे क्या कर रहे हो? कुछ शर्म आया है? आप लोगों को पता है यहाँ पे एक गाय भी आ गई। एक नहीं, दो है, 3 है, 4 5 गायें। अबे भाई नहीं छेड़। आई रिक्वेस्ट। भाई गाय को नहीं छेड़ो, गाय को नहीं छेड़ो। ये मुर्गी कितनी खूबसूरत है। गाइस हम घर के साइड पे ही आ रहे थे। मैंने बोला पहले इन लोगों को अपने घर के साइड पे छोड़ दूं, उसके बाद फिर मैं अली हसन के घर पे ही जाता हूँ, क्योंकि अली हसन तो बिरयानी खाने में मसरूफ़ है। और ये जो आशिर भाई है, इन्होंने लोहा उठा लिया। कहाँ से उठाया है लोहा? वहाँ से उठाया। तो इसका क्या करोगे? बेचोगे? लाओ हमें दे दो यार, हम बेच देंगे। यार देखो मैंने तुम्हें केले भी खिलाए। थैंक यू। अबे ये क्या कर दिया? गंदे पानी में डाल लो इसको। शर्म आनी चाहिए आपको। तुम लोग तो कितने शैतान हो यार। इससे ज़्यादा हमारा अली हसन है, कम से कम शैतानी तो नहीं करता। सही बात है। रेहान और रहमान भाई के छोटे भाई अयान भाई, क्या अपने दोस्त के पास आए हुए हो? वही दोस्त हमारे पास आए हुए कॉपी लेने के लिए। क्या भाई ये क्या हरकतें कर रहे हो? क्या चिड़ियाघर आ गया ऐसा लग रहा है मेरे को। मैं ये आशिर भाई कर क्या रहे थे आप? इस तरीके से क्यों चल रहे थे? लंगड़ी चल रहे थे। वाह भाई वाह। अरे ऐसे नहीं करता, गिर जाओगे। भाई आप कहाँ से आए हो? वहाँ से आए हो। नाम क्या है आपका? गाइस वहाँ से नमाजी आ रहे
اور ہم لوگ تو پہلے ہی آ چکے ہیں. ارشد بھائی اب ہم نے آپ کو آپ کی گلی تک کے پہنچا دیا, سمجھ لو سامنے گلی آپ کی گلی ہے. اب ہم جا سکتے ہیں علی حسن کے گھر پہ. ٹوپی لگا لی تم نے, بڑی جلدی آ گئے تم تو نماز پڑھ کے. گئے بھی تھے نہیں بھی گئے تھے, جھوٹ کم بولو ورنہ ہم تو پڑھ کر آئے, ہمارے پاس تو ثبوت بھی ہوتا ہے. گائس ابھی شام کا ٹائم ہے اور شاہ رخ کو لے کے جا رہا ہے. شاہ رخ کہاں لے کے جا رہے ہو؟ چلو گھر میں چلو. کیا ہوا, نکال دیا گھر سے باہر؟ گھر سے نکال دیا میرے کو. گائس دعا ہو رہا ہے. ادھر ہی کھڑے رہو. میں ادھر ہی کھڑے رہوں. آپ کے لیے سرپرائز ہے. سرپرائز. میرے کو منع کیا نا وہیں رکھ. اچھا آ رہا ہوں. اب آ جا دیکھ لے جا. بڑا ہی لگ رہا محل ہے یہ. بڑا لگ رہا ہے محل ہے. محل نہیں ہے تو میرے کو صرف کلر اور دیوار لگ رہی ہے. تو برابر میں اور یہ کلر والے اپنا کام کر چکے ہیں. آپ ہو چکا ہے آپ کا کام؟ ہاں پیارا کمرہ دے. کیا نہیں یہ جامنی ہے, بالکل بیگن کی طرح لگ رہا ہے میرے کو, ہلکا بیگن کی طرح. برابر میں یہ دیکھ میرا ربڑ کلر ہے. ابے کیا زبردست کلر ہے, کافی لگ رہی ہے. ڈبل کلر کروا لیا. بند کر. اچھا بھائی اچھا لگ رہا ہے. اور یہاں پہ پنک کلر کیا ہے. تو گائس یہاں پہ انہوں نے پنک کلر کیا, یہ ان کا کچن ہے. پر شاہ رخ بھائی کچن میں تو چولہا ہی نہیں ہے. ہاں ٹیسٹ پورا بن جائے گا, شیڈول لگ جائے گا, پھر دکھائیں گے تیرے کو. اچھا تو یہاں پہ انہوں نے آسمانی کلر کیا ہے, آسمانی, اور یہاں پہ پنک کیا ہے. مطلب گھر کو پورا گولا گندا بنا دیا. شاہ رخ بھائی یہ کون سا اورنج کلر ہے؟ ان کو اورنج نہیں پتا یار. نہیں بیٹا یہ پیلا ہے. کون سا ہے؟ پیلا. ابے اورنج نظر آ رہا ہے, اورنج ہی ہوگا نا بیٹا. تو گائس یہ اورنج کلر ہے, اور یہ کہ یہ بالکل کنو جیسا لگ رہا ہے, کنو جیسا. 1 hour later. گائس شاہ رخ کا گھر تو ہم لوگوں نے دیکھ لیا ہے. اب بات یہ ہے کہ پرسوں میرے پاس کامنٹس آیا تھا شاہ رخ بھائی کہ اپنے گھر کے آگے پھول لگاؤ. ایک بندے نے کامنٹس میں اپنے گھر کے آگے. نہیں میں چلو آپ بھی یا میں بھی یار, سیدھی سی بات ہے, تمہارے گھر کے اندر تو پنکھا نہیں ہے صحیح چھت کا. اور دوسری بات, میرے منہ سے اتنا کوئی زہریلی لفظ نکلے گا ان بندوں کے لیے یار. ہماری گاڑیوں کے پیٹرول کے ڈھکن چوری جاتے تو مدثر بھائی پھول تو وہ نازک سی چیز ہے, وہ تو آرام سے لے جائیں گے یار. ارے گائس یہ ہمارا برابر والا گھر ہے, اور مناہل لوگ کا گھر تو آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا. ان کے آمنے سامنے گھر ہے دونوں کا. تو رات کو پائپ لگا کے سو گئے, پانی آ رہا, گالی نکلے گی, پائپ کاٹا چھری سے پتہ نہیں کس سے. یعنی آر پار پائپ تھا, آمنے سامنے پائپ تھا. کسی نے ان کے دروازے سے کاٹا, مناہل کے دروازے سے, اور ایک ہمارے برابر والے دروازے سے کاٹا, وہ پائپ لے گیا. اور 1000 روپے کا پائپ تھا. وہ بندے بولنے یار ہمیں کوئی ٹینشن نہیں. آپ دیکھ رہے ہو کیسا ہو رہا ہے, بادل کیسے پھٹ چکے ہیں. ہاں یار معاشرہ بہت خراب ہو گیا یار. تو یہ بھی تو بتاؤ, کل کے میچ کے بارے میں بتاؤ. کل کا میچ یار میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گا یار. سلمان خان بیسٹ بالنگ. بڑی شاہ رخ کے ساتھ اینڈ کرتا ہوں. چینل کو سبسکرائب کر دو, ویڈیو کو لائک کر دو. ہم آپ سے ملیں گے نیو ولاگز میں, اور شیئر بھی کر دینا.